अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के 6 माह के अली असगर की शहादत का दर्द भरा वाक़िया बयान करेंगे। जब करबला में अहले बैत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वालों का पानी यजीद की कौम ने बंद करा दिया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के छोटे छोटे बच्चे हाय पानी कहने लगे। तारीख ने लिखा कि 3 दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वालों का पानी बंद था और 10 मुहर्रम को हर एक अल्लाह ताला की राह में शहीद हो गया और शहीदी का जाम पी लिया और अपनी आखिरत की ज़िंदगी पा ली। और फिर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तन्हा रह गए और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, है कोई मुझ गरीब की मदद करने वाला, है कोई नवासे रसूल की मदद करने वाला, है कोई हमें पानी पिलाने वाला। इमाम हुसैन की ये बात सुनकर आसमान हिलने लगा, ज़मीन फट गई, फरिश्ते आ गए, कहने लगे इमाम हुसैन हमसे कहिए। लेकिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये सदा सिर्फ इंसानों के लिए थी। ये बात सुनकर अहले बैत की ख़वातीन रोने लगी और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खीमे में आ गए और कहा, ए रब्बाब लाओ, अली असगर को पानी पिला कर आता हूँ। तो रब्बाब रोने लगी और कहने लगी, ए इमाम हुसैन, जैसे ही आपने कहा है कोई मुझ गरीब की मदद करने वाला, ये बात सुनकर आपका छोटा मासूम बच्चे ने अली असगर ने अपनी आँख को झूले में से गिरा दिया। तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अली असगर का माथा चूमा और कहा, रब्बाब मुझे इसे दे दो, मैं इसे पानी पिला कर आता हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे अपने 6 माह के अली असगर को लेकर मैदान करबला में आए और अपने 6 माह के बच्चे को बुलंद किया और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, ए यजीद की कौम, तुम्हारी जंग मुझसे है, इमाम हुसैन से है। इस 6 माह के मासूम बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ऐ लोगों, मेरे 6 माह के मासूम बच्चे ने 3 दिन से पानी नहीं पिया, प्यास की वजह से इसकी माँ का दूध भी खुश हो चुका है। ऐ लोगों, मेरे बच्चे को पानी पिला दो। और फौज यजीद में से आवाज़ आई, हुसैन, पानी तुम पीना चाहते हो और नाम इस बच्चे का ले रहे हो। अगर इस बच्चे को पानी पीना है तो इससे कहो कि खुद हमसे पानी मांगे, तुम्हारे कहने पर हम इसे पानी नहीं देंगे। भला 6 माह का बच्चा भी बात कैसे कर सकता है? मगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे अली असगर का मौजज़ा था कि जैसे ही इमाम हुसैन ने कहा, ए अली असगर, अपनी नाना के कौम से पानी मांगो, इनसे पानी तलब करो, तो इमाम हुसैन का कहना ही था कि अली असगर के लब हिलने लगे और एक खूबसूरत मौजज़ा हुआ और अली असगर कहने लगे, ऐ लोगों, मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के गुलशन का एक नन्हा सा फूल हूँ। मेरी रगों में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान का खून दौड़ रहा है। मेरा खून और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून एक है। ऐ लोगों, मैं 3 दिन से भूखा हूँ, 3 दिन से प्यासा हूँ, मुझे पानी पिला दो। तारीख ने लिखा कि अली असगर की आवाज़ सुनकर, इसकी सदा सुनकर फौज यजीद हिलने लगी कि भला 6 माह का छोटा बच्चा बात कैसे कर सकता है। अली असगर की आवाज़ सुनकर सब लोग हैरान हो गए और फिर शिमर ने कहा, शिमर जालिम कहने लगा, अगर हम इसे पानी पिलाएंगे तो यजीद हमारी बगावत करेगा और हमें दौलत नहीं देगा। और कहा कि अली असगर पर तीर चलाओ और फिर छोटे से मासूम बच्चे अली असगर का निशाना लिया गया और 6 माह के मासूम बच्चे पर तीर चलाया गया और 3 तीर इस पर बरसाए गए। एक तीर अली असगर के बाजू में लगा, एक तीर अली असगर की कमर में लगा, एक तीर अली असगर के कान में लगा और 6 माह का मासूम बच्चा
بچہ شہید ہو گیا۔ امام حسین کا 6 ماہ کا معصوم بچہ اس دنیا کو چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ امام حسین اپنے شہید بچے کو دیکھ کر زار و قطار رونے لگے۔ باپ کا کلیجہ پھٹنے لگا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر بہت زیادہ رونے لگے، اور پھر 6 ماہ کے معصوم بچے کے خون سے یزید کی فوج نے اپنے ہاتھوں کو رنگین کیا، اور 6 ماہ کے معصوم بچے کے خون سے ان کے والد کے ہاتھوں میں جب لگا تو امام حسین نے سوچا کہ اس کو زمین کے حوالے کر دے۔ زمین تڑپ اٹھی، کہنے لگی، اے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر اس 6 ماہ کی علی اصغر کا خون میرے اوپر گرا تو میں تڑپ جاؤں گی اور قیامت تک اناج نہیں اگاؤں گی۔ تو امام حسین نے سوچا کہ اسے آسمان کے حوالے کر دے، تو آسمان نے کہا، اے امام حسین، اگر علی اصغر کا خون میرے حوالے کر دیا تو میں قیامت تک بارش نہیں برساؤں گا۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 6 ماہ کے معصوم بچے کا خون اپنے چہرے پر ملا اور ان ظالموں سے کہا، تمہیں اچھا نہیں ہوگا، تم نے میرے بچے کا خون کر دیا، میرے 6 ماہ کے معصوم بچے کی کیا غلطی تھی؟ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علی اصغر کو اپنی باہوں میں لیا اور اسے گلے لگا کر رونے لگے، اور 6 ماہ کے معصوم بچے کو دیکھ کر امام حسین بے انتہا روئے، اور حضرت امام حسین نے اپنے 6 ماہ کے شہید بچے کو دیکھ کر تڑپ اٹھے اور فرمایا، اے لوگو، قیامت کے دن میرے 6 ماہ کے بچے کو میں لے کر آؤں گا اور تم سے سوال پوچھوں گا کہ میرے 6 ماہ کے بچے کا آخر قصور کیا تھا؟ تم نے اسے کیوں مارا؟ تم نے میرے بچے کو کیوں شہید کر دیا؟ میرے 6 ماہ کے معصوم بچے علی اصغر کی کیا غلطی تھی؟ اور معصوم بچے علی اصغر کی لاش کو لے کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے میں آتے ہیں۔ ان کی ماں نے پوچھا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا میرے بچے نے پانی پیا؟ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بازو سے علی اصغر کو باہر نکالا تو حضرت رباب کا کلیجہ پھٹنے لگا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگی، اے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرا ننھا بچہ شہید ہو گیا۔ اپنے 6 ماہ کے بچے کی لاش دیکھ کر ماں تڑپ اٹھی، ماں کا کلیجہ پھٹ گیا اور زار و قطار رونے لگی، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگی، اے امام حسین، جس نے میرے 6 ماہ کے معصوم بچے کو شہید کر دیا، کیا اس کی کوئی اولاد نہ تھی؟ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، صبر کرو، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، اور ہمارے خون سے ہی اسلام کا پرچم لہرائے گا۔ اور پھر علی اصغر کو کربلا کی گرم مٹی میں دفنایا گیا، اور کربلا میں ان کے خیمے کے پیچھے علی اصغر کو دفنا دیا۔ اور جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں آئے اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تو یزید کی قوم نے شہیدوں کے سروں کو کاٹا اور اہل بیت کی خواتین کے خیموں میں آگ لگا دی اور اہل بیت کی خواتین کو بندی بنا لیا۔ اور شمر نے پوچھا، دیکھو کہیں کوئی سر رہ تو نہیں گیا؟ تو ایک ظالم نے کہا کہ 6 ماہ کے علی اصغر کا سر رہ گیا ہے۔ تو شمر ظالم نے کہا، دیکھو یہیں کہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دفنایا ہوگا، دیکھو اور تلاش کرو۔ اور زمین پر نیزے مار مار کر علی اصغر کو فوج ڈھونڈتی رہی۔ تاریخ نے لکھا، ایک نیزہ لگنا تھا کہ علی اصغر کا جسم باہر آ گیا، اور جب ایک ماں نے اپنے بچے کو نیزے کی نوک پر دیکھا تو ماں کا دل پھٹ گیا اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے آپ کی امت
نے ہمارے ساتھ کس طرح کا ظلم کیا ہے، میرے 6 ماہ کے بچے کو تک نہیں چھوڑا۔ یا رسول اللہ، آپ دیکھ رہی ہیں نا کہ آپ کی امت ہمارے ساتھ کس طرح کا ظلم کر رہی ہے۔ ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔